Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Anwar, founder and CEO of a Blue Apple Trainer and a business coach. हमारा आज का टॉपिक है हैबिट्स ऑफ टॉपर्स। आज हम बात करेंगे वो लोग जिन्होंने टॉप किया, हर जगह पे टॉप करते रहे, लीड करते रहे अपने ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर, अपने बिजनेस के अंदर, अपने फैक्ट्रीज के अंदर, अपने प्रोफेशन के अंदर, या इवन स्टूडेंट्स। क्योंकि मेरा इंटरेक्शन सब लोगों से रहा है। मैं CRICMA में बरसों मैंने लेक्चर दिए हैं, तो मेरा स्टूडेंट से भी रहा है। फिर जो टॉप की यूनिवर्सिटीज़ हैं कराची के अंदर, वहाँ पर भी मैं गेस्ट स्पीकर दर्जनों दफ़ा गया हूँ, तो मेरा स्टूडेंट से भी इंटरेक्शन रहा है। इसके अलावा जो बिज़नेस टाइकून हैं उनके साथ भी मेरा रहा है, जैसे सेठ अहमद दाऊद हैं, या हनीफ आदम जी हो गए, या शॉन के कैप्टन अतहर साहब हो गए, या इसके अलावा मिर्ज़ा इख्तियार बेग, ऐसे बहुत सारे लोगों के साथ मेरा इंटरेक्शन रहा है। तो मैंने उनके अंदर कुछ आदतें देखी हैं जो टॉप के लोग हैं, जिन्होंने टॉप किया, जो अपनी फील्ड के अंदर टॉप के ऊपर थे, लीड कर रहे थे, अपने जगहों पे लीड कर रहे थे, अपने इंडस्ट्रीज़ के अंदर भी एज इंडस्ट्रियलिस्ट लीड कर रहे थे। तो उनके अंदर मैंने कुछ आदतें देखी हैं, तो मैंने कहा मैं आज आप लोगों के साथ वो शेयर करूँ। सबसे पहली चीज़ ये कि उनका ग्रोथ माइंड सेट होता है। वो अपना फिक्स माइंड सेट नहीं होता, वो एक कि ये बस ऐसा ही होता है, या ऐसा ही होता रहा, या हमारे बाप दादा के ज़माने से ऐसा, या इसी तरह से होता रहा। नहीं, वो उसको चेंज को एक्सेप्ट भी करते हैं और चेंज को अप्रिशिएट भी करते हैं, और लोगों को इनकरेज करते हैं कि वो चेंज सजेस्ट करें। तो वो चेंज अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, अपनी आदतों में, अपने कामों में, अपने जो भी वर्किंग स्टाइल है उसके अंदर वो चेंज लेकर आते हैं। तो वो ग्रोथ माइंड सेट के अंदर होते हैं। वो फिक्स माइंड सेट है, हमेशा एक तरह से नहीं सोचे, उस मुख्तलिफ तरह से। दूसरा माइंडफुलनेस, वो जब भी काम करते हैं, कोई काम भी करते हो, चाहे वो खाना खा रहे हो, चाहे बात कर रहे हो, माइंडफुलनेस के साथ काम। इवन एक वर्कर भी अगर आके कोई बात करता है तो उसकी बात तवज्जो से सुनते हैं, और उसकी माइंडफुलनेस के साथ उसकी बात सुनते हैं, पूरी तवज्जो के साथ उसकी बात सुनते हैं, बीच में टोकते नहीं है, पूरी बात सुनते हैं और उसको फिर समझते हैं, एनालाइज करते हैं, और उसके बाद उसके ऊपर अमल करते हैं। तो उसके बाद यूनिटास्किंग, एक वक्त में एक ही काम कर रहा। इवन अगर एक वर्कर आके कोई बात उनसे इंडस्ट्री फैक्ट्री के अंदर के हवाले से, किसी मशीन के बारे में कोई चीज़ पूछनी है उन्होंने, तो वो उस वक्त उसी से बात करेंगे। चाहे कितनी इंपॉर्टेंट मीटिंग हो, कितने इंपॉर्टेंट लोग बैठे हो, किसी से बात नहीं करेंगे, कोई फ़ोन अटेंड नहीं करेंगे, सिर्फ एक वक्त में एक ही काम करता है। ये जो मल्टीटास्किंग होती है, ये हमेशा नुकसान देती है। आप टॉपर्स को अपने अतराफ देख लीजिए, जो भी आपके अतराफ के अंदर, आपके सोशल सर्कल के अंदर टॉप कर रहे होंगे, उनके अंदर आप देखेंगे कि वो एक वक्त में एक ही काम करते हैं, कोई मल्टीटास्किंग नहीं करते। कंसिस्टेंसी, उनमें मुस्तकिल मिजाजी होती है। ये नहीं कि आज एक काम कर लिया, एक काम शुरू किया, कल दूसरा काम कर लिया, तीसरा काम कर लिया, नहीं। प्रॉब्लम्स आते हैं, प्रॉब्लम्स वो पहले से ही विजुलाइज कर लेते हैं कि प्रॉब्लम्स आएंगे। वो उन प्रॉब्लम्स के ऊपर जो है वो क्लैप्स नहीं करते, वो मुस्तकिल अपने आप को जो है वो आगे बढ़ाते रहते हैं, और कंसिस्टेंसी रहती है उनके अंदर, कंसिस्टेंट रहते हैं वो। इसके बाद एटीट्यूड, उनका एटीट्यूड बड़ा पॉजिटिव होता है। वो बिल्कुल नेगेटिविटी की बात नहीं करते, अच्छे एटीट्यूड के साथ बात करते हैं। चाहे उनको किसी की ज़रूरत हो ना हो, कोई फ़ायदेमंद हो ना फ़ायदेमंद हो, कोई इनके पास काम कर रहा है या नहीं कर रहा, छोड़ के भी चला गया, तो भी उसके साथ उनका एटीट्यूड पॉजिटिव हो। तो उनका एटीट्यूड और बिहेवियर बहुत अच्छा होता है उसके अंदर। और इसके अलावा जो है वो उनका फोकस होता है, वो डीप वर्क करते हैं, वो शैलो वर्क नहीं करते, डीप वर्क करते हैं। जो भी काम करते हैं फुल थ्रॉटल के साथ, फुल फोकस के साथ, फुल कंसंट्रेशन के साथ वो काम करते हैं, चाहे कोई भी काम करें उसके बाद ग्रेटिट्यूड, वो हर एक के शुक्रगुजार होते हैं। जिसने थोड़ा सा भी काम उनका किया होता है, अच्छे तरीके से काम करा होता है, अच्छा बिहेव किया होता है, उसके वो शुक्रगुजार होते हैं। चाहे वो उनके पास 10-20 साल पहले का भी कोई एम्प्लॉय था, अगर उसने अच्छा काम किया हो तो उसके साथ ग्रेटिट्यूड होता है, और अल्लाह के भी शुक्रगुजार होते हैं, और अच्छी चीज़ें उनके अंदर नज़र आएगी। क्लैरिटी, उनका जो कॉन्सेप्ट होता है, उनके जहन के अंदर जो चीज़ें होती हैं वो बिल्कुल क्लियर होते हैं, फुल क्लैरिटी के साथ वो काम करते हैं, बिल्कुल क्लियर होता है उसके अंदर, कोई एम्बिगुइटी, कोई कन्फ्यूजन, कुछ नहीं होता। तो अगर जब तक वो उनकी चीज़ क्लियर नहीं होती, वो सवाल करते रहते कि ऐसा क्यों है, अच्छा फिर क्या हुआ था, फिर क्या हुआ था, क्यों हुआ, क्या हुआ।
وہ ساری چیزوں کی کر کے پورا کلیئر لے لیتے ہیں، کلیئر بات کو سمجھ لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر ایکٹ کرتے ہیں، عمل کرتے ہیں۔ اس کے بعد میڈیٹیشن، وہ مذہبی بھی ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیے زیادہ تر مذہب، خاص طور پہ آپ میمنز کمیونٹی کو دیکھیے جو بزنس کے اندر بہت آگے ہیں، زیادہ تر وہ مذہبی ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیے پروفیشنلز کو دیکھ لیجیے، دوسروں کو دیکھ لیجیے، مذہبی نظر، ایون آپ کو اسٹوڈنٹس بھی مذہبی نظر آئیں گے، جو ٹاپ کر رہے ہوتے ہیں، جو ٹاپر ہوتے ہیں، جو آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں، وہ بھی آپ کو مذہبی نظر آئیں گے۔ مختلف اداروں کے اندر آپ دیکھیے، CICM میں، وہاں پہ نمازوں کے اندر دیکھیے کافی لوگ ہوتے ہیں، تو ان کے اندر میڈیٹیشن کی دوسرا پازیٹیو تھنکنگ ہوتی ہے، وہ پازیٹیو سوچ، وہ آدھا گلاس بھرا ہوا جو ہے نا، اس کے اوپر وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ میں نے آدھا تو سیکھ لیا، آدھی چیز تو سمجھ گیا، آدھی بعد میں سمجھ لوں گا۔ وہ یہ نہیں کرتے کہ بھئی آدھا گلاس خالی ہے اور بس خالی ہے، ابھی تک تو میں اتنی دفعہ میں نے پڑھا ہے، کلیئر نہیں ہوئی باتیں، کنسیپٹ کلیئر نہیں ہوا، یا یہ چیز تو کور نہیں ہو پا رہی۔ نہیں، وہ ہمیشہ اس کے اوپر پازیٹیوٹی ان کے اوپر قائم رکھتی ہے، پازیٹیو افرمیشن۔ وہ کبھی یہ نہیں کہتے کہ میرے سے نہیں ہوگا، یا ایسا ہو نہیں سکتا، یا ایسے کیسے ہو سکتا ہے۔ ہمیشہ پازیٹیو افرمیشن کی بات کرتے ہیں، وہ مثبت بات کرتے ہیں، مثبت سوچ رکھتے ہیں اور مثبت بات کرتے ہیں، اور اسی طرح سے کام کرتے ہیں۔ پھر ان کا پرپس آف لائف ہوتا ہے۔ آپ دیکھیے انڈسٹریل گروپس، آپ دیکھ لیجئے، آپ سیٹھ آدم جی کو دیکھ لیجئے، کتنے کام کیے انہوں نے۔ اسی طریقے سے آپ سیٹھ احمد داؤد کو دیکھ لیجئے، کتنے کام کیے۔ دیوان گروپ کو آپ دیکھ لیجئے، آپ جتنے گروپ کے اندر دیکھیں گے ان کے اندر ایک پرپس آف لائف نظر آئے گا۔ وہ نہ صرف اپنے امپلائیز کے لیے کام کرتے ہیں، بلکہ سوشل سرکل جو ان کی رسپانسبلٹی ہے، کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی، CSR، وہ بھی کرتے ہیں۔ تعلیمی ادارے بنائے، ہاسپٹلز بنائے، کتنا کام کیا ان لوگوں نے۔ آپ دیکھیے کتنا کام کیا ہوا، اور ان گروپوں نے ہی کام کیا ہوا زیادہ تر۔ جو لوگ ٹاپ کے اوپر ہوتے ہیں، چاہے وہ پروفیشنلز ہو یا کچھ ہو، آپ دیکھیے انہوں نے کتنے ادارے کھڑے کیے، کتنے کام کیے انہوں نے۔ تو ایک ان کے پاس جو ہے وہ پرپس آف لائف ہوتا ہے۔ اس کے بعد کیپ لرننگ، وہ سیکھتے رہتے ہیں، ساری عمر سیکھتے رہتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ میں نے اب سب کچھ آ گیا، اب وہ نہیں پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ ایک عام آدمی سے بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ اس سے ان کو کوئی خیال نہیں آتا کہ بھئی یہ کیا کہے گا، یا لوگ کیا کہیں گے کہ میں اس سے یہ بات سیکھ رہا ہوں، یا اس سے یہ بات سمجھ رہا ہوں، میں اتنا عمر رسیدہ ہو گیا، سالوں سے فیکٹری چلا رہا ہوں، اور یہ چھوٹی سی بات میں سیکھ رہا ہوں، سمجھ۔ وہ ہمیشہ سیکھتے اور سمجھتے رہتے ہیں، کتابیں بھی پڑھتے ہیں، اور نئی جو اسکلس ہیں وہ بھی سیکھتے ہیں۔ تو لرننگ ہیبٹس ان کی بہت اچھی ہوتی ہیں اس کے اندر۔ اور اس کے بعد پھر ان کے اندر ایک چیز ہوتا ہے، کانفیڈنٹ ہوتے ہیں۔ وہ کانفیڈنٹ ہوتے ہیں، وہ بالکل جب کھڑے ہوتے ہیں، جب بات کر رہے ہوتے ہیں، لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ بندہ کانفیڈنٹ ہے، کانفیڈنٹلی بات کر رہے ہوتے ہیں، کہیں کنفیوژن کا شکار نہیں ہوتے، کانفیڈنٹلی بات کر رہے ہوتے ہیں وہ۔ اس کے علاوہ جو ہے ان کے اندر آپ دیکھیے ڈسپلن ہوتا ہے، ایک روٹین ہوتا ہے، ایک ان کا ٹائم ٹیبل بنا ہوتا ہے، صبح سے شام تک کا، اور 24 گھنٹوں کا ٹائم ٹیبل۔ اب کیا کرنا ہے، اس وقت میں نے کیا کرنا ہے، اس وقت کیا کرنا ہے، فلانی نماز سے پہلے کیا کرنا ہے، فلانی نماز کے بعد کیا کرنا ہے، 7 بجے میں نے کیا کرنا ہے، 8 بجے کیا کرنا ہے، 10 بجے کیا کرنا ہے۔ سارا گھر سے لے کے اور 24 گھنٹے کا ان کا ایک فکس اسکیجول ہوتا ہے۔ اس ٹائم پہ وہی وہ کام کر رہے ہوں گے۔ آپ کسی بھی ٹاپر کا جو سوشل سرکل ہے اس سے اگر آپ پوچھیں گے اس وقت وہ صاحب کیا کر رہے ہوں گے، تو وہ آپ کو بتا دیں گے یہ کر رہے ہوں گے۔ تو وہ ان کا ایک فکس اسکیجول ہوتا ہے، اور اسی حساب سے وہ کام کرتے ہیں۔ اس طرح ٹاپر، اگر آپ بھی ان چیزوں پر عمل کریں گے تو آپ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اپنی فیلڈ کے اندر ٹاپ کریں گے، چاہے کتنی ہی ڈیفیکلٹ نہ ہو، چاہے آپ کی پروگریس کچھ بھی نہ ہو، اور آئندہ آپ اس کے اوپر کام کریں گے تو آپ بہت زیادہ پروگریس کریں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ پہ ملاقات ہوتی ہے۔ ٹل دین اللہ حافظ۔